नाज़रीन, नेतन्याहू ने अब ओपनली ये डिक्लेयर कर दिया है कि वो गजा को ऑक्युपाई करने जा रहा है। यानी पिछले 3-4 दिन से हम मीडिया की जो रिपोर्ट्स हैं वो आपके सामने रख रहे थे कि ये मीटिंग्स हो रही हैं, ये इरादा किया जा रहा है और गजा को ऑक्युपाई करने जा रहा है इजराइल। लेकिन अब नेतन्याहू ने खुद ही ये अनाउंस कर दिया है ऑफिशियली, और अब उसने इंटरव्यूज भी देना शुरू कर दिए हैं नैरेटिव बनाने के लिए। अमेरिकन मीडिया को इंटरव्यूज दिए जा रहे हैं, यूरोपियन मीडिया को इंटरव्यूज दिए जा रहे हैं, इवन इंडियन मीडिया को भी नेतन्याहू की जानिब से जब इंटरव्यूज दिए गए हैं। और ये जो गजा की ऑक्युपेशन है, जो कि हमेशा से उनका मंसूबा था, जब 7 अक्टूबर के बाद इस जहरियत का आगाज होता है तो फ्रॉम द डे फर्स्ट उनका ये मंसूबा यही बुनियादी था। लेकिन अब उसकी जो आखिरी स्टेज है वो हम देखने जा रहे हैं, जो कि बहुत भयानक तरीन स्टेज होने वाली है। और आप यूं समझिए कि ये वो स्टेज होगी जिसमें ये विजिबल है कि पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, मतलब ये विजिबल और जो आतिशफिशा फटने की स्टेज होगी। और ये जो मिडिल ईस्ट की रियासतें खामोश बैठी हैं, इनके पास भी कोई जवाब नहीं बचेगा, क्योंकि अभी तक ये यही जस्टिफिकेशंस दे रही हैं कि हम तो बात कर रहे हैं, ट्रम्प से बात कर रहे हैं, और बस अभी सीज़फायर हुआ, कल नहीं हुआ तो परसों हुआ। तो ये इसी तरह की बातें कर रहे हैं, बस धूल झोंकने की जो वो कोशिश कर रहे हैं। तो इसराइल जो है वो ये करने जा रहा है, और ये इतना भयानक है कि इसको हम बयान भी नहीं कर सकते हैं। लेकिन ये बहुत यानी कि इसराइल ने एक तबाहकुन फैसला किया। ये वो लड़ाई है कि ग्रेटर इजराइल और नो इजराइल, ये वो लड़ाई है जिसका आखिरी स्टेज आप देखने जा रहे हैं। अच्छा, इसी दरमियान हंड्रेड्स ऑफ जो बरतानिया के राइटर्स हैं, इन्फ्लुएंशियल लोग, वो सामने आ गए हैं। उन्होंने कहा कि फिल फॉर जब इजराइल के साथ जो तिजारत है उसको खत्म किया जाए, और वर्ल्ड वाइड जो थाउजेंड्स ऑफ इजराइलीज हैं, जो इनका डायस्पोरा है पूरी दुनिया में, वो नेतन्याहू को उसने खत लिखा है। थाउजेंड्स की तादाद में खत नेतन्याहू को मौसूल हुए हैं, और इनके डायस्पोरा ने कहा है कि ये जंग रोकी जाए, और वगरना ये है कि वर्ल्ड वाइड इसराइली जो है वो गैर महफूज हो रहे हैं। जहां जहां वो दुनिया के जिस कोने में जा रहे हैं, वहां वहां पर वो लोग जो है वो उनको वेलकम नहीं कर रहे हैं, और वाकयात पूरी दुनिया से रिपोर्ट हो रहे हैं। सुप्रीम लीडर ने कुछ मेजर रीशफल किया है, कुछ बड़ी अपॉइंटमेंट्स की हैं, अपने जो करीबी तरीन लोग हैं, जो उनके वफादार हैं, उनकी अपॉइंटमेंट्स हुई हैं, जो बताता है कि काफी बड़ी तैयारी ईरान में मुसलसल जारी है। और ईरान ने जो हमसाया ममालिक है, अरब और टर्की, इन सबको भी मैसेज भेजा है कि इसराइल क्या प्लानिंग कर रहा है। अच्छा, अब नाज़रीन, गजा की जानिब से कुछ देर पहले जो वो रॉकेट्स फायर हुए, और यानी इजराइल इधर से ऑक्युपेशन अनाउंस करने जा रहा है, अनाउंस कर दी है, और इसको एग्जीक्यूट करने जा रहा है। और उधर से हमास ने जब इसके जवाब में रॉकेट जो वो फायर किए हैं, और उन्होंने बताया है कि वो अभी भी वहां पर मौजूद हैं, और एक ऐसी सूरत हाल में अभी तक मौजूद हैं कि जब वो वॉर नहीं लड़ रहे, वो जेनोसाइड को फेस कर रहे हैं। उन्होंने ये रॉकेट फायर करके मैसेज दिया है, और ये मैसेज दुनिया को है, और जिसने अपने आंख और कान बंद किए हुए फलस्तीनियों से, और फलस्तीनियों की जो दुख तकलीफ और चीखें हैं वो दुनिया को नजर नहीं आती। और दुनिया ने सिस्टमैटिकली जो है वो रिफ्यूज किया है फलस्तीनियों की मदद करने को। यानी हर किसी ने अपना अपना जवाब बताया कि नहीं जी, हम अब इसमें क्या कर सकते हैं। सिस्टमैटिकली जो है वो फलस्तीनियों को जब वो इग्नोर किया है उनकी मदद करने को। और ये मैसेज जो है वो अरब्स को है, उन अरब रियासतों को जो कि इसराइल के साथ तिजारत करते रहे, इसराइल के साथ इंटेलिजेंस शेयर करते रहे। फलस्तीनियों की जो सबसे बड़ी ट्रेजेडी है, वो सबसे बड़ी ट्रेजेडी उनके लिए यह है कि उनकी कौम ने, यानी अरब्स ने, बाकी अरब ममालिक ने इवन अपनी जो पावर है उसको अटेम्प्ट ही नहीं किया है इसराइल के खिलाफ। एक होता है कि उन्होंने अटेम्प्ट किया और वो फेल हो गए, लेकिन सबसे बड़ी ट्रेजेडी यहां पर यह है कि इन्होंने अपनी ताकत को इस्तेमाल करने की अटेम्प्ट ही नहीं की है। बस वो जो चीजें वो फैसला ऑलरेडी कर चुके थे अब्राहम अकॉर्ड की सूरत में, वो उसी पर बैठे रहे। वो इजरायली एम्बेसडर्स को लेकर बैठे रहे हैं, वो इसराइल के साथ उसी तरह तिजारत करते रहे, वो इसराइल के साथ उसी तरह इंटेलिजेंस शेयर करते रहे। उन्होंने ऑलरेडी जो प्लानिंग था उसी के मुताबिक चल रहे हैं। उन्होंने अपनी ताकत को, अपनी लेवरेज को इवन अटेम्प्ट ही नहीं की है कि वो दो टोक अंदाज में अमेरिका को कहें या दो टोक अंदाज में इसराइल को कहें कि इसको जब रोको, वगरना हम ये इकदाम उठाएंगे। इन्होंने ये अटेम्प्ट ही नहीं की है, और ये सबसे ज्यादा तकलीफदेह बात ये है। और क्या है कि अमेरिका की जेबें भरने की जो है उल्टा इन्होंने बातें की कि ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स देंगे, और वहां पर भी क्या है, ये अमेरिकी और इजरायली खेल का निशाना बने हैं। यानी यूएई ये चाहता है कि कतरीज एंड सऊदी से उसका ज्यादा इन्फ्लुएंस हो, और कतरीज जो हैं वो ये चाहते हैं कि वाइस वर्सा इन दोनों से उनका ज्यादा लेवरेज अमेरिका के ऊपर हो। और सऊदी अरेबिया ज़ाहिर है कि वो अपने आप को ऐसा लीडर पेश करता है, तो वो चाहता है कि सब ज्यादा इन्फ्लुएंस जो उसका होना चाहिए। तो अल्टीमेटली उन्होंने एक दूसरे के खिलाफ ही पैसे अमेरिका को दिए, और फिर जो सो कॉल्ड ईरानियन थ्रेट है उसके खिलाफ जो वो पैसे दिए। तो ये जो इतनी बड़ी वेल्थ इनको मुयसर आई है। और अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो पिछला जो 800-900 साल हैं, तो उसमें तो उस्मानी यहां पर हुकूमत कर रहे थे ना, ये टर्क्स यहां पर हुकूमत कर रहे थे। तो ये तो पिछली सेंचुरी से जब सल्तनत उस्मानिया टूटी है, तो फिर अरब जो है वो यहां पर आए हैं, यानी इनको अपनी रियासतें मिली, और फिर इतनी बड़ी वेल्थ जब इनको मुयसर आई, तो इन्होंने क्या कोई बड़ी यूनिवर्सिटीज यहां पर बनाई, क्या कोई अपनी बड़ी सॉवरेनिटी जो है वो यहां पर हासिल की, या फलस्तीनियों के लिए इन्होंने अपनी लेवरेज को और वेल्थ को कितना इस्तेमाल किया। तो ये बहरहाल एक तारीख का आप कह लें कि एक अलमनाक सूरत हाल है। तो ये हमास का उन सबको मैसेज है कि हम आखिरी वक्त तक जब यहां पर रेजिलिएंट है। और ये जो इजराइल अब इसको ऑक्युपाई करने की बात कर रहा है, तो जाहिर है कि
اس کا جو اسپائرل ہے وہ پورے ریجن میں ہوگا. اور یعنی یہ ان کی اسٹریٹجک مسٹیک ہے کہ یہ ابھی تک خاموش بیٹھے رہے. اب جو اسکاٹش گورنمنٹ ہے وہ سامنے آئی ہے, اینڈ اسکاٹش گورنمنٹ کنسیڈرنگ بائیکاٹ آف اسرائیل فار جینوسائیڈ. اسکاٹ لینڈ جو ہے وہ یونائٹڈ کنگڈم کا حصہ ہے, یو کے کا حصہ ہے, اور اسکاٹ لینڈ میں آلریڈی ایک تحریک جاری ہے آزادی کی. جیسے آئرلینڈ وہ بھی یو کے کا حصہ تھا تو آئرلینڈ الگ ملک بن گیا, تو اب اسکاٹ لینڈ میں بھی یہ آزادی کی تحریک جاری ہے, لیکن ابھی تک اس میں مطلب یو کے کو بڑا دھچکا ہوگا اگر اسکاٹ لینڈ جب وہ الگ ہو جاتا ہے. تو دیکھنا کہ وہاں پر آلریڈی ڈویژنز ہیں, تو فلسطین کی وجہ سے اسکاٹ لینڈ اور یو کے کی جو فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کے درمیان کافی تضاد ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ زیادہ ایکشن کیوں نہیں لے رہے. اسکاٹ لینڈ نے کافی بار ادھر فیڈرل کو لکھا ہے, تو اب وہ اسکاٹ لینڈ خود بڑا اقدام اٹھانے جا رہا ہے. The Scottish government is considering a formal boycott of Israel. اور یہ جو boycott and divestment movement ہے which mirror the international boycott of apartheid South Africa. جب ساؤتھ افریقہ کی کالونی کے خلاف تحریک چل رہی تھی تو یہ اسی کا ایک مثال ہے, ٹھیک ہے نا. تو دیکھنا کہ اب برطانیہ ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ اسکاٹ لینڈ الگ نہ ہو, تو اب ان کے اختلافات میں ایک نیا اضافہ جب فلسطین کی وجہ سے ہو گیا, کیونکہ یو کے فیڈرل کی جو پالیسی ہے وہ الگ ہے, لنڈن کی پالیسی الگ ہے, اور اسکاٹ لینڈ کی پالیسی الگ ہے. 200 برٹش رائٹر جو ہے انہوں نے ڈیمانڈ کیا ہے کہ فوری طور پر اسرائیل کے ساتھ جو تجارت ہے وہ ختم کی جائے until food reaches Gaza. 200 British writers demand that the world's people and governments halt trade with Israel until food reach. نہ صرف انہوں نے برطانوی گورنمنٹ سے یہ مطالبہ کیا ہے بلکہ دنیا بھر کے لوگوں سے مطالبہ کیا ہے, اور دنیا بھر کی گورنمنٹ سے, یورپ کی گورنمنٹ سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ جب تک وہاں پر سیز فائر اور امداد پہنچ نہیں جاتی تب تک اسرائیل کے ساتھ مکمل طور پر جب وہ تعلقات ختم کیے جائیں, تجارت ختم کی جائے اور بائیکاٹ کیا جائے. برطانیہ کے جو ایمبیسڈر ہیں وہ پہنچے ہیں اسرائیل, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ برٹش ایمبیسڈر ٹو اسرائیل ایکسپینڈنگ دا وار ان غزہ وڈ بی اے ہیوج مسٹیک. غزہ پر آکوپیشن کی طرف جانا اور ایکسپینڈ کرنا اگریشن کو, یہ اسرائیل کی سب سے بڑی جو وہ غلطی ثابت ہوگی. اسی درمیان نظر ایک اور تبدیلی یہ ہے کہ یورپی یونین کے جو سینئر آفیشلز ہیں, ہائی لیول ہائی رینکنگ آفیشلز, انہوں نے پہلی بار اس کو جینوسائیڈ ڈکلیئر کرنا شروع کر دیا ہے. سینئر یورپی یونین آفیشلز accuse اسرائیل آف جینوسائیڈ ان غزہ, اور the first European Union officials to publicly diverge from the bloc official position on the war. یعنی جو یورپی یونین کی official position ہے ابھی تک انہوں نے جینوسائیڈ ڈکلیئر نہیں کیا, اوور آل وہ اس کو سیلف ڈیفینس ہی کہتے ہیں. تو یہ یعنی مین نمبر 1 سے نیچے نمبر 2 نمبر 3 وہ جو ہے وہ اس کو جینوسائیڈ کہنا شروع ہو گئے. سیکنڈ ہائیسٹ رینکنگ آفیشل جو ہے انہوں نے بھی اس کو جینوسائیڈ سے ریزمبل کر دیا, یعنی نمبر 1 کے اوپر تو ارسلا ہے نا, تو نمبر 2 جو ہیں انہوں نے اس کو کہہ دیا ہے. اینڈ دیز ریمارکس mark a rare and significant breach from the European Union Commission cautious of language regarding the war in Gaza. تو جیسے یورپی یونین جب وہ بڑی احتیاط سے اپنی لینگویج استعمال کرتا ہے جب اسے اسرائیل کے بارے میں بات کرنی ہو, جب رشا کے بارے میں بات کرنی ہو تو وہ ہر بری زبان ادھر استعمال کریں گے, لیکن ادھر الفاظ کا چناؤ بڑا محتاط انداز میں کریں گے, جینوسائیڈ کا لفظ استعمال نہیں کریں گے, یہی ان کے میڈیا میں بھی. تو یہ یعنی ایک بڑی تبدیلی یورپی یونین میں. اچھا, اسی درمیان جو ہے وہ thousands of letters نیتنیاہو کو ریسیو ہوئے ہیں اسرائیل کے اندر سے نہیں, پوری دنیا سے, جو ان کا ڈایاسپورا ہے جو پوری دنیا میں ہے, جو عرب میں خاص طور پر ویسٹرن کنٹریز میں, امریکہ میں. تو thousands of letters, at least 4000 لیٹر جو ہے وہ ان کے جو انفلوئنشل لوگ ہیں پوری دنیا میں وہاں سے نیتنیاہو کو ریسیو ہوئے ہیں کہ ہم غیر محفوظ بن رہے ہیں, ہم جہاں جاتے ہیں وہاں پر تھو تھو ہو رہی ہے, تو اس کو روکو, اس جنگ کو روکو. ہیرڈز 1000 sign letter warning Netanyahu that his government is causing lasting damage. ایک ایسا ڈیمیج جو بہت دیر پا ہوگا اور اس کو ختم کرنے میں پتہ نہیں سینچریز لگ جائیں گی. More than 4000 from diaspora communities worldwide among the prominent philanthropists, rabbis as well as اس میں government ministers, former وہ بھی شامل ہیں, signed a letter or sent on Netanyahu warning that his government policies and rhetoric are causing lasting damage. یعنی اس میں ان کے ربیز بھی ہیں جو مذہبی اسکالرز ہیں, فلنتھروپسٹ ہیں, پرومیننٹ لوگ باقی ہیں, فارمر گورنمنٹ منسٹرز ہیں. تو یہ ایک غیر معمولی بات ہے کہ یہ بات تو اسٹیبلش ہے کہ یہ راستہ اسرائیل کی تباہی کا راستہ ہے, یہ بات تو اسٹیبلش اور انہی کے لوگوں سے اسٹیبلش ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا یہ بات نیتنیاہو کو روکے گی, سموترچ اور بین گور کو روکے گی؟ نہیں, کیونکہ ابھی تک ٹرمپ روکنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس لیے یہ باتیں تو ٹھیک ہیں اور ریزلٹ بھی الٹیمیٹلی یہی نکلے گا, لیکن فی الحال یہ باتیں نیتنیاہو کو روک نہیں سکتی ہیں. تو یہ آر پار کی لڑائی ہے, ہم نے پہلے دن سے یہ ایسٹیمیٹ کیا اور انفارچونیٹلی ایسا ہی ثابت ہوا. تو یہ آر پار کی لڑائی ہے. اچھا, ایران سے کیا خبریں ہیں؟ آیت اللہ خامنائی نے جو لریجانی ہیں ان کو ریپرزینٹیٹو بنایا ہے, جو سپریم کونسل ہے, سپریم سیکورٹی باڈی ہے, یہ آج کنفرم ہوا ہے کہ سپریم لیڈر نے ان کو اپوائنٹ کیا ہے. اور ایران کے آرمی چیف کہہ رہے ہیں کہ ایران ہیز کمپلیٹ ڈیٹرنس پاور اینڈ IRGC واز ڈیسائسو ریسپانس ٹو اینی US اینڈ اسرائیلی اگریشن.
تو بار بار وہاں سے یہ بات سامنے آ رہی ہے اور وہ تیاریاں کر رہے ہیں جیسے علی لرجانی جو بہت قریب ہیں سپریم لیڈر کے، ان کو سپریم جو کونسل ہے اس کا ہیڈ بنانا یہ بتا رہا ہے کہ چونکہ اسرائیل اساسینیشن اٹیمپٹس کرے گا تو یعنی جو اہم باڈیز ہیں جہاں سے فیصلے ہونے ہیں وہ کہیں پر کوئی ایسا گیپ نہ آئے فیصلوں کے حوالے سے. جو بوسٹن کنسلٹنٹ گروپ ہے جس نے جی ایچ ایف بنائی اور آگے جو ہے وہ ڈسپلیس کرنے کا ارادہ رکھتا ہے، اس نے آج ایک رپورٹ جاری کر دی ہے جس کے مطابق یہ گروپ جو ہے یو ای، صومالیہ، صومالی لینڈ اور دیگر ملکوں میں فلسطینیوں کو ڈسپلیس کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اور اس کے باقاعدہ پلاننگز بھی بنا چکا ہے. بی سی جے یعنی بوسٹن کنسلٹنٹ گروپ کنسلٹس ماڈل ریلوکیٹنگ غازنز ٹو صومالیہ، یعنی باقاعدہ انہوں نے ماڈلز تیار کیے ہوئے ہیں، یعنی کہ ان کو صومالیہ میں کیسے بھیجنا ہے، یو ای میں کیسے بھیجنا ہے، فلانے ملک میں کیسے بھیجنا ہے. صومالیہ ہے اور صومالیہ کا جو بریک اوے ریجن ہے یعنی صومالی لینڈ جس کے بارے میں ہم بتا چکے ہیں، جس کی تائیوان کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے، جس کی امریکہ کے ساتھ ڈیل چل رہی ہے، امریکہ وہاں پر بیسز بنانا چاہ رہا ہے اور صومالی لینڈ کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے اس کے بدلے میں مجھے ایز اے الگ کنٹری ریکگنائز کر لو، جس کو ابھی تک دنیا ریکگنائز کرتی نہیں ہے. تو صومالی لینڈ وہ گریٹ گیم کا حصہ ہے. تو صومالی لینڈ میں اور صومالیہ دونوں ملکوں میں وہاں پر بھیجنا، یو ای میں، اب یو ای میں بڑا عجیب سی بات ہے، اور پھر ایجپٹ میں اور پھر جارڈن میں، یہ باقاعدہ بوسٹن کنسلٹنٹ گروپ جو ہے وہ نقشے بنا کر ماڈلز بنا کر بیٹھا ہوا ہے کہ کتنے لوگوں کو یہاں پر کیسے کشتیوں میں بٹھا کر کیسے بھیجنا ہے. The model was created on behalf of the Israeli businessmen involved in the post-war planning of Gaza. تو سب سے پیچھے یعنی بڑا اسرائیلی بزنس مین، اور ڈیفینیٹلی وہ اس کے پاس کسی اور ملک کی نیشنلٹی بھی ہوگی. ہنڈریڈز آف تھاؤزینڈ آف غازن جو ہیں وہ ریلوکیٹ کیے جائیں گے یعنی لاکھوں کی تعداد میں، اور ان کے مطابق کم سے کم 25% غازہ کی جو پاپولیشن ہے ان کو بھیجا جائے گا اینڈ ول نیور ریٹرن. اور ٹیم نے کل، اچھا یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، جو ہوسٹ کنٹریز ہوں گے ہر ہوسٹ کنٹری کو 4.7 بلین ڈالر دیے جائیں گے، یعنی یہ باقاعدہ فلسطینیوں کا سودا ہے. 4.7 بلین ڈالرز میں فلسطینیوں کو بیچا جائے گا اور 4 ایئرز کے اندر یہ رقم ان کو دی جائے گی. The relocation was framed as temporary and voluntary، اور اس کو اس طرح سے بیان کیا جائے گا، یہ تو خود چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں ٹیمپریری، اور یہ بڑی امپورٹنٹ ٹیمپریری کہ ہم تو عارضی طور پر بھیج رہے ہیں. تو وہ جو انہوں نے 48 میں بھیجے تھے وہ بھی عارضی تھے، ابھی تک وہ واپس نہیں آ سکے. امریکہ اور اسرائیل دونوں نے اپروچ کیا ہے ایسٹ افریقن نیشنز کو، اس لیے ہم آپ کو کہتے ہیں کہ افریقہ کی جو گریٹ گیم ہے اس کو آپ اس سارے معاملے سے دور نہیں کر سکتے. تو وہ صومالی لینڈ اس کو بیسز کا معاملہ، لیکن بیسز کے ساتھ یہ چیز بھی ڈسکس ہو رہی ہے. تو افریقہ میں اسرائیل اور امریکہ دونوں نے ان ملکوں کو اپروچ کیا، اور وہاں پر چونکہ کہیں خانہ جنگی ہے، کوئی ملک الگ ٹوٹا ہوا ہے جس کو دنیا ریکگنائز نہیں کرتی، وہاں پر جو گورنمنٹ ہے وہ لیجیٹیمیٹ نہیں ہے، تو یہ اپنا کام ان سے نکلوانا چاہتے ہیں. امنگ دوز جو ہے وہ ڈسکشن ہوئی بٹوین یو ایس آفیشلز اور صومالی لینڈ کے درمیان who reportedly involved potential US military base in exchange for recognizing Somaliland's statehood. امریکی بیسز وہاں پر ہوں گی، فلسطینیوں کو وہاں پر یہ قبول کریں گے اور بدلے میں امریکہ اس کو ریکگنائز کرے گا. اور اسی درمیان ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ ایجپٹ اور جارڈن کے ساتھ بھی ٹاکس کر رہا ہے کہ وہ فلسطینیوں کو ایبزارب کریں. ٹھیک ہے، تو یہ جناب علی ان کا پلان ہے. اور ٹرمپ کا ابھی کچھ دیر پہلے ادھر نتنیاہو اناؤنس کر رہا ہے کہ غزہ کو آکوپائی کرے گا، تو ادھر ٹرمپ نے اناؤنس کیا ہے کہ اٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو می دیٹ آل مڈل ایسٹرن کنٹریز جوائن ابراہم اکارڈز. تمام مڈل ایسٹ کے ممالک، تو اس میں تو ایران بھی آتا ہے، کہ وہ ابراہم اکارڈ کو جو ہے وہ قبول کریں. یعنی یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے کہ غزہ پر بھی وہ قبضہ کریں گے، جینوسائیڈ بھی کر لی ہے، اس کے باوجود کیا یہ عرب ممالک ٹرمپ کو کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جو ہو گیا سو ہو گیا، ٹھیک ہے ہم نارملائز پھر بھی کر لیں گے. دیکھیں نا، ابھی تک کسی ملک نے یہ تو اناؤنس نہیں کیا کہ جتنا کچھ ہو گیا ہے اب ہمارے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ہم نارملائز کریں گے، اب ہمارے پاس کوئی گنجائش نہیں. ابھی تک تو ایسا کسی ملک نے اناؤنس نہیں کیا. تو یہ جو ملک ہیں ان کی ظاہری پوزیشن اس کا مطلب کچھ اور ہے اور باطنی پوزیشن کچھ اور ہے. تو ٹرمپ کہہ رہا ہے ابراہم اکارڈ پاسبل ہی نہیں ہے. یہ ملک جو بھی سوچتے رہے مڈل ایسٹ کے، پاسبل ہی نہیں ہے کہ وہاں پر اسرائیل اتنا ظلم کر چکا ہے اور مزید کرنے جا رہا ہے، اور یہ ابراہم اکارڈ یہ پاسبل نہیں ہے. پہلے دیکھیں، پہلے والا ابراہم اکارڈ فارغ ہو چکا ہے، تو نیا ابراہم اکارڈ کہاں سے ہوگا؟ پہلے والا تو فارغ ہو گیا. ٹرکش میڈیا نے پھر صحیح آڑے ہاتھوں لیا ہے. When starvation becomes newsworthy thanks Mr. Trump. اور آگے انہوں نے لکھا کہ کم سے کم 2 سال کے بعد ٹرمپ کو خیال تو آیا کہ یہاں پر بچے جو بھوک سے مر رہے ہیں، اور شکریہ ٹرمپ صاحب کہ آپ نے ریکگنائز کیا کہ یہ جو بچوں کی تصاویر آ رہی ہیں کہ آپ نے کہا کہ نہیں وہاں پر ریئل سٹارویشن ہے. شکریہ ٹرمپ صاحب آپ نے ایسا کیا. اور ٹرکش میڈیا نے لکھا کہ یہ ایسے ہی ہے کہ a man watching a fire burn، کہ آگ جل رہی ہو، آگ لگی ہو، اور ایک شخص جو ہے وہ کافی پی رہا ہو اور کسی کو کہے کہ someone should do something. تو ٹرمپ صاحب بھی تو یہی کر رہے ہیں نا، اچھا وہاں پر امداد جانی چاہیے، اچھا بڑا برا ہو رہا ہے، اچھا بڑے سٹارویشن، مجھے تو بالکل اچھا نہیں لگ رہا. ٹھیک ہے نا، میں تو امن لانے والا ہوں، مجھے تو اچھا نہیں لگ رہا کہ غزہ میں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو یہ 21 سینچری کا سب سے بڑا جوک ہے کہ ٹرمپ ایک رحم دل شخص ہے اور ایک جنگیں ختم کروانے والا ہے. اب جناب علی یہ سٹیٹمنٹس دیکھتے جائیے جو نتنیاہو نے فاکس نیوز کو، چونکہ بہت بڑا وہاں پر سپورٹر ہے اسرائیلی
نैरेटिव को बढ़ाने का, और हॉकिश और ईरान जंग और फलानी जंग, यानी फॉक्स न्यूज की आपको शोहरत पता है. तो नेतन्याहू अक्सर इंटरव्यूज फॉक्स न्यूज ही को देता है. तो अभी उसने फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू दिया है. वी इंटेंड टू टेक कंट्रोल ऑफ द एंटायर गाजा स्ट्रिप बट वी डू नॉट वांट टू कीप इट एंड गवर्न. ऐलान कर दिया गजा को ऑक्यूपाई करने का. बड़ी ये गैर मामूली यानी कि हॉरिफिक डेवलपमेंट है. और अगली आप जरा बयानियां सुनिए. हम तो बस आर्जी तौर पर गजा को कब्जा करेंगे, लेकिन इसको हमेशा रखने का हमारा कोई इरादा नहीं है. वी इंटेंड टू टेक फुल कंट्रोल ऑफ द गाजा स्ट्रिप. नेतन्याहू, Iranian media. Israel to launch new phase of Gaza war after receiving US green light. Netanyahu to Indian media. Israel will not annex Gaza Strip, will hand it over to temporary body. हम नहीं रखेंगे गाजा, हम तो बस आगे किसी और को टेम्परेरी बॉडी फलस्तीनी अथॉरिटी को दे देंगे. और इंस्टीट्यूशनलाइज स्टारवेशन एज इजराइल इनेबल्स एड वायलेंस. 700 फलस्तीनी शहीद हो गए हैं एंड इंजर्ड इन गाजा ओवर पास्ट 24 आवर्स. आप जरा अंदाजा करें, 700 फलस्तीनी, यानी इजराइल ने वहां पर अब बमबारी और ज्यादा तेज कर दिया है, और इसमें बड़ी तादाद में लोग फाकों से भी शहीद हो रहे हैं. अच्छा, इजरायली मिनिस्टर जो समुद्रिच है, इसने अभी एक तस्वीर जारी की और जिसके पीछे दीवार पर लिखा हुआ था डेथ टू अरब्स. फुल ऑक्यूपेशन ऑफ गाजा मींस ब्लडीएस्ट स्टेज ऑफ द जेनोसाइड. ये अल जजीरा लिख रहा है. फुल ऑक्यूपेशन का मतलब यह है कि ब्लडीएस्ट स्टेज ऑफ द जेनोसाइड. ये अल जजीरा रिपोर्ट कर रहा है. इजराइल प्लान्स टू ऑक्यूपाई गाजा सिटी एंड फोर्स सिविलियंस आउट. स्टारविंग. अब जरा लाइन सुनिए और उसके बाद मुझे बताइए कि इनकी ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की वेल्थ जो इनके हिस्से में आई और इनको एक बार फिर इक्तदार मुयसर आया आफ्टर मैनी सेंचुरीज. हम अरब्स की बात कर रहे हैं, इनको आफ्टर मैनी सेंचुरीज ये इक्तदार मिला है. ये हेडलाइन जरा देखिए. स्टार्विंग पैलेस्टीनियन चिल्ड्रन डू नॉट क्राई बिकॉज दे कैन नॉट क्राई. जो स्टार्विंग पैलेस्टीनियन चिल्ड्रन हैं वो रोते नहीं हैं क्योंकि वो रो नहीं सकते हैं. यानी आप मुझे बता दें कि इसको कैसे बयान करेंगे. रोज चूंकि हम ये खबरें देख रहे हैं तो हमारा भी बेइज्जती का लेवल एक अगली सतह पर पहुंच चुका है. यानी आज की 21st सेंचुरी में हम क्या बात कर रहे हैं कि गजा में जिसके बाहर हजारों ट्रक्स खड़े हैं जिसमें खाना जाया हो रहा है. अब ये रोजाना की बातें कितनी बेमानी हो गई हैं और कितनी मामूल सी हो गई हैं, लेकिन ये इस सेंचुरी का कितना बड़ा धब्बा है जो इंसानियत ने अपने मत्थे ले लिया है और मिडिल ईस्ट की हुकूमतों ने अपने मत्थे लिया है. ना इनके रिलीजन की ये हिदायत थी कि ये ऐसा करते, ना इनकी वैल्यूज ये थी, ना ये मॉरली सही था, ना ये स्ट्रेटेजिकली सही था. ये पता नहीं क्या था जो इन्होंने ये पॉलिसी परसू की है. और इवन दुनिया, ग्लोबल साउथ, अफ्रीकन नेशंस, लैटिन अमेरिकन, सेंट्रल एशियंस, ये सारे हैरान है कि ये अरब्स की डिग्निटी देकर वो हैरान है कि ये कौन है भाई. ये कौन लोग हैं जिनके अपने लोग अपने रीजन में इतना कुछ हो रहा है और ये खामोश बैठे हुए हैं. ये उसी अमेरिका और इजराइल के साथ डील कर रहे हैं. ये पॉलिसी दुनिया की कौमों की समय से बाला है कि ये कौन सी पॉलिसी है जो ये परसू कर रहे हैं. यानी फलस्तीनी बच्चे रोते नहीं है क्योंकि वो रो नहीं सकते हैं. देखना, बस उनकी सांस चल रही है, बस उनकी सांस चल रही है. वो ना बात कर सकते हैं, ना कुछ कह सकते हैं, ना रो सकते हैं, ना सो सकते हैं. यानी ये फलस्तीनी बच्चे रो नहीं सकते. तो ये जनाब खामोशी के साथ बैठे हुए हैं. तो असल जिम्मेदारी तो इधर है. और यकीन मानिए कोई इजराइल ना बहादुर है, ना इजराइल की कोई ऐसी ताकत है. ईरान ने क्या कुछ किया उसके साथ. तो ये इजराइल बिल्कुल, ये जो कुछ हुआ है, ये इनकी जो खामोशी है वो मुकम्मल हिस्सेदार. अब ये बगैर किसी लगी लिपटी की ये बात है और ये हर कोई कहेगा. आज हम ये कह रहे हैं, हर तरफ से ये बातें आपको आने वाले दिनों में आना शुरू हो जाएंगी. जो नहीं भी कहते हैं ना, वो भी अब आहिस्ता आहिस्ता जो वो कहना शुरू कर देंगे. ये असल में इनकी खामोशी है जिसने अलाउ किया है इजराइल को टू कंटिन्यू. तो इनको ये सूट नहीं करता था, किसी अंदाज में ये सूट नहीं करता था. पैलेस्टीनियन फुटबॉल आइकॉन किल्ड व्हाइल वेटिंग फॉर फूड इन गाजा. एक फलस्तीनी फुटबॉल प्लेयर गजा में एड लेते हुए वो भी जो है वो शहीद हो गया. तो ये जनाब अली इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर की, और काफी भयानक टाइम मजीद आगे आने जा रहा है. आपने राज रोका कर इजाज़त दी. अल्लाह हाफिज़.